जिंदाबाद रुकुल वालिया, जिंदाबाद रुकुल वालिया, जिंदाबाद रुकुल वालिया, जिंदाबाद। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, खानवादे अशरफिया, औलादे गौसे आजम। नारे तकबीर और नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे। ठीक है, गौसे पाक ने फरमाया मैं अल्लाह को देखना चाहता हूँ। हज़रत हम्माद ने फरमाया आप नहीं देख सकते, लेकिन आप भी डट गए कि नहीं मुझे देखना है। तो हज़रत हम्माद ने फरमाया तुम मर्जे खलाइक हो, चिल्ले खाने में रहना पड़ेगा, कोई मिलेगा नहीं। और सुनो, खाना पीना 70 जगह खा चुके हो, खानका में आए हो, यहाँ सिर्फ 50 ग्राम मिलेगा, जिससे सहरी भी करनी हो, इफ्तार भी करना है। 40 दिन मुसलसल रोजे भी रखने, नमाजें भी पढ़नी, जिक्र अस्कार भी करना है, इसी कोठरी में रहना है। सूरज की रोशनी नहीं देखोगे, चांद की चांदनी भी नजर नहीं आएगी, आसमान पे सितारे भी नहीं देख पाओगे। खड़े होगे तो सीना नहीं तनेगा, लेटोगे तो पैर नहीं फैलेगा। इसी में वक्त गुजार करके 40 दिन पूरे करने होंगे। 40 दिन तक उस कोठरी में रहे, 50 ग्राम पानी पे। 30 दिन ऐसे ही गुजर गए। आखिरी 10 दिन में बड़ी मेहनत किया, खुदा को देख लूं, खुदा को देख लूं। आखिरकार आखिरी दिन ऐसा लगा कि जैसे कोई पर्दा है हल्का सा, और पर्दे के पीछे कुछ है। बड़ी कोशिश की कि इस पर्दे को चीर दूं, फाड़ दूं, ये पर्दा हट जाए, जो है उसे देख लूं। लेकिन जानते हो 40 दिन पूरा हो गया, पर्दा फटा नहीं, पर्दा हटा नहीं। आप आए हजरत हम्माद के पास, कहा हजरत आपने जो वजीफा तरीका बताया सब किया, लेकिन कुछ फायदा नहीं मिला। तो हजरत हम्माद ने फरमाया एक चिल्ला और कर लो। अब दूसरे चिल्ले पे भी आमादा हो गए, उसमें भी 30 दिन ऐसे ही गुजरा। आखिरी 10 दिन में बड़ी मेहनत की तो 39वें दिन पर्दा दिखा, पर्दे के पीछे लगा कि कुछ है, लेकिन 40 दिन गुजर गए, फिर कुछ नजर नहीं आया। वापस आए, आकर के अर्ज किया कि हुजूर कुछ नजर नहीं आया। तो कहा फिर एक चिल्ला और कर लो। कितना दिन हो गया बताओ? 120 दिन, 80 दिन गुजर चुके हैं 50 ग्राम पे। जरा सोचो कि अगर 25 ग्राम आपके हलक में डाल दिया जाए तो मैदे तक भी नहीं पहुंचेगा, है ना? इसी पे वक्त गुजारा। कम खुर्दन, या खुदा को पाने के लिए 3 उसूल हैं। इन 3 उसूलों को अगर अपना लोगे, जलवे खुदा जरूर नजर आ जाएगा। कम खुर्दन, कम गुफ्तन और कम खुफ्तन। अब गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है, इनका आखिरी वो तीसरे चिल्ले का 30 दिन गुजर गया, हाल वही है। आखिरी 10 दिन में बहुत जुस्तजू की, इस मरतबा तो हासिल ही करके रहूंगा। आखिरकार 39वां दिन जो आया तो फिर वही पर्दा, फिर कुछ है पीछे। बहुत कोशिश कर रहे हैं, ये पर्दा हट नहीं रहा है। अचानक इस्तिआनत हुई, किसकी तरफ से? जद्दे आला की तरफ से, सुभान अल्लाह। मौला अली मुश्किल कुशा की तरफ से इस्तिआनत हुई, मदद हुई, क्योंकि ये दस्तगीर हैं और वो मुश्किल कुशा हैं। सुभान अल्लाह। इस्तिआनत क्या हुई कि ऐ फरजान, खुदा को पाने के लिए मैंने फलसफा दे दिया है। खुदा को वही पाता है जो खुदी को देख लेता है। मन आरफ नफ्सहु फक़द आरफ रब्बहु, जिसने अपने नफ्स को पहचान लिया उसने अपने रब को पहचान लिया। बड़ी बड़ी बोलियां बोल चुके हो अब्दुल कादिर। हजरत अब्दुल कादिर जिलानी को मालूम है ना कि मिंबर पे खड़े हो तो क्या बोलते हैं कि
کہ قدمی حاضی علی رقبت کل ولی اللہ، کہ میرا یہ قدم تمام ولیوں کے کاندھے پہ ہے. یہ کون بولے گا؟ جس میں خودی ہوگی. یہ کون بولے گا؟ جس میں خودی ہوگی. اگرچہ یہ بولی عبد القادر کی نہیں تھی، زبان عبد القادر کی تھی، کلام خدا کا تھا. تو اشارہ ہوا خودی کو پہچانو. جیسے ہی خودی کی طرف متوجہ ہوئے، پردہ خودی ہٹ گیا، جلوہ حق دکھا. تو حضرت غوث اعظم نے بارگاہ رب العزت میں سب سے پہلی عرضی کیا لگائی کہ اے اللہ، اے پروردگارہ، اے رب قدیر، اے الہ العالمین، میں اب دنیا کا کھانا نہیں کھانا چاہتا، جنت کا کھانا کھانا. سبحان اللہ. تو انہوں نے اللہ سے عرضی لگائی کہ اللہ، یہ راز جو میرے سینے میں ہے میں اسے شیئر کرنا چاہتا ہوں، حضرت خضر کے درمیان شیئر کرنا چاہتا ہوں. اللہ دسترخوان بھی بھیج دے اور خضر کو بھی بھیج دے، تاکہ جو سینے کا راز ہے تقاضے بشری کے تحت اسے خضر کو سنا دوں. تو جانتے ہو ندا کیا آئی کہ عبد القادر، یہ آبادی چھوڑ، یہ شہر چھوڑ، ان لوگوں کو چھوڑ، وہاں آ جاؤ جہاں تمہیں کوئی نہیں جانتا ہے. جنگل میں پہنچ کر کے عرضی لگا رہے، مولا خانے نعمت بھیج دے، خضر سے ملوں گا، دنیا کا کھانا نہیں کھاؤں گا. تو جانتے ہو غوث پاک سے اللہ نے کیسا مجاہدہ کرایا؟ ایک دن گزرا، 2 دن گزرا، مہینہ گزر گیا، کچھ نہیں کھایا، حتیٰ کہ مہینوں گزر گئے، کچھ نہیں کھایا، یہاں تک کہ 1 سال کا عرصہ اسی حال میں گزر گیا. جنگل میں کھڑے انتظار کر رہے، خانے نعمت بھیج، خضر سے کلام کروں گا. جب 1 سال پورا ہوا تو اللہ نے حضرت خضر کو بھیجا، کہا جاؤ اے عبد القادر، یہ دنیا دارالعمل ہے، یہاں آزمائش سے سب کو گزرنا ہے، آزمائش سے سب کو گزرنا ہے. حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سال بھر کچھ نہیں کھایا، کھڑے رہے، انتظار کرتے رہے، خانے نعمت آئے گا، خضر آئیں گے، ملاقات کروں گا، پھر کھاؤں گا. سال جو پورا ہوا تو حضرت خضر نمودار ہوئے، سلام علیکم صافہ. حضرت غوث پاک لبکشا ہونا چاہتے تھے کہ حضرت خضر فرمائے ٹھہرو ٹھہرو، ابھی کچھ بولنا نہیں. سرکار غوث پاک سے روکا گیا، کہا ابھی کلام مت کیجئے، اللہ کے حکم سے میں مغرب میں جا رہا ہوں، لوٹ کر آؤں گا تو کلام کروں. پھر 1 سال کا عرصہ گزر گیا اسی حال میں. کہاں تو 25 گرام مل رہا تھا، کہاں 2 سال ہو گیا، ابھی کچھ نہیں کھایا پیا، کچھ نہیں کھایا پیا، کھڑے انتظار کر. اللہ نے پھر بھیجا، خضر کو جاؤ. حضرت خضر پھر آئے، ملاقات، سلام علیکم صافہ. خاموش رہیے، بولیے نہیں، ابھی میں مشرق میں جا رہا ہوں، اللہ کے حکم سے لوٹ کر آؤں گا تو کلام. حتیٰ کہ 3 سال کا عرصہ اسی طرح میرے غوث نے گزارا مجاہدے کا، جو کسی سے نہیں ہو سکتا وہ غوث اعظم سے ہوا. 3 سال کے بعد سرکار غوث پاک کی بارگاہ میں حضرت خضر خانے نعمت لے کے اترے اور فرماتے کیا ہیں؟ مبارک اے عبد القادر، اب تم محب نہیں ہو. اے عبد القادر، تم محب کے درجے پر نہیں ہو، محبوب سبحانی ہو. سبحان اللہ. سبحان اللہ. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.